मोहम्मद अली साहब, बताइएगा कि अब जो पाकिस्तान की जानिब से बिलाखिर जवाब दिया जा रहा है इस अफगान तालिबान रजीम को, क्या समझते हैं कि ये जवाब का सिलसिला अब रुकना चाहिए या फिर अब जो ऑब्जेक्टिव्स हैं इनका एक दफ़ा खात्मा करना, इस पर कोई फुल स्टॉप होना चाहिए? पाकिस्तान ने पिछले 50 साल में जितनी ज्यादा खैर सगाली और भाईचारे का मुजाहरा अफगान कौम के साथ किया है, मैं समझता हूँ अफगान तारीख में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है, दुनिया की तारीख में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। लेकिन जिस तरह से उन्होंने भारत की ईमा पर पाकिस्तान के पहलू में मुसलसल पिछले 3 साल से खंजर खोबने की कोशिश की, उसके बावजूद हमने इंतहाई जिम्मेदारी और सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए बराह रास्त भी और बायलैटरल के अलावा मल्टीलैटरल लेवल पर मुख्तलिफ दोस्त ममालिक के मुशावरत और मदद से उनको कायल करने की कोशिश की कि जनाब आप अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी से पाक करें, एक जिम्मेदार और पुरअमन रियासत के तौर पे बिहेव करें, अपने अवाम की खुशहाली तरक्की पर फोकस करें, इस इलाके में जो BRI और CPEC के मंसूबे आ रहे हैं उनसे फ़ायदा उठाएं। लेकिन उन्होंने पिछले 3 साल में अपने तर्ज अमल से साबित किया कि वो एक जिम्मेदार रियासत के बजाय भारत के एक प्रॉक्सी बनकर, एक दहशत गर्दी के आलमी मरकज बनकर रहना चाहते हैं। और उन्होंने कोई कमिटमेंट इन मुज़ाकरात के दौरान नहीं दी कि वो दहशत गर्दी के खिलाफ कोई कार्रवाई करेंगे या करना चाहते हैं। और फिर आपने देखा कि जब हमने ये तक उनको कहा कि इन दहशतगर्दों के खिलाफ हम कार्रवाई नहीं करना चाहते, आप अपनी सरजमीन के अंदर, हमने उनको सबूत दिए हाईएस्ट लेवल पे। चीन के वजीर खारजा ने भी काबुल का दौरा किया, पाकिस्तान के नायब वजीर आजम ने भी दौरा किया, उनके सामने सबूत रखे कि आप ये कार्रवाई खुद करें, हम आपकी मदद करेंगे। लेकिन बजाय इसके कि वो उनके खिलाफ कार्रवाई करते, जब पाकिस्तान ने मजबूरन उन दहशत गर्दों के ठिकानों को जवाबी कार्रवाई के नतीजे में आलमी कानून के मुताबिक निशाना बनाया जहां से पाकिस्तान के खिलाफ तश्कीलें आ रही थी, तो उन्होंने उनकी हकीकत सामने आ गई, वाज़ेह हो गई। उन्होंने ना सिर्फ जवाब में पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग किया और ये वार्निंग दी, ये थ्रेट दिया कि जी हम पाकिस्तान के खिलाफ इसकी जवाबी कार्रवाई करेंगे। ये सही बात साबित होगी कि वो उनकी सहूलत नहीं कर रहे। दरअसल TTP और अफगान तालिबान एक ही हैं। ये एक दहशतगर्द तंजीम है जो अफगान सरजमीन और उनकी कौम के ऊपर काबिज है। और हम समझते हैं कि इस वक्त जो हमारी कार्रवाई है वो न सिर्फ पाकिस्तान की खुद मुख्तारी कौमी सलामती के लिए बहुत ज़रूरी है, दुनिया के अमनो इस्तेहकाम और पीस के लिए बहुत ज़रूरी है, बल्कि हम अपील करते हैं आलमी बरादरी से भी और साथ ही साथ हर पुरअमन जी शऊर अफगान बहन भाई से कि वो इस मिलिटेंट जत्थे से आज़ादी के लिए हमारी मदद करे, और ताकि उनका खुद मुल्क और अवाम जो है, जो इतने अरसे से दहशत गर्दी की जद में हैं, उनके हॉस्टेज बने हुए हैं, उनको भी निजात मिल सके। तो मैं समझता हूँ आलमी बरादरी, इलाकाई ममालिक और हर जी शऊर पुरअमन अफगान शहरी की जिम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान की भरपूर मदद करे ताकि ये खित्ता जो है वो अमन सलामती की तरक्की की मंजिलें तय कर सके। पहली बात ये है कि पाकिस्तान ने 3 साल में इंतहाई सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया, और आप जानते हैं कि पिछले 3 साल में जितने बड़े पैमाने पे अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी की वारदातें हुई, इतनी तो मगरबी अफवाज की जब अफगानिस्तान में मौजूदगी थी उस दौरान भी नहीं हुई। दूसरी बात ये है कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के सब्र का पैमाना जिस तरह वज़ीर दिफा ने ऐलान किया लबरेज हो चुका था, और हमने ये समझा कि एक देरपा और फैसला कुन जो कलाकमा है और खात्मा है इन दहशतगर्द तंजीमों और उनके मराकज़ का अफगानिस्तान में, वो पाकिस्तान की कौमी सलामती की और इस खित्ते की तरक्की और खुशहाली के लिए बहुत ज़रूरी है। तो मैं समझता हूँ कि अब ओनस जो है ना, वो बॉल दरअसल अफगान तालिबान की कोर्ट में है। क्या वो ये साबित करना चाहते हैं कि वो दहशत गर्दी के कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे, अब उसके बाद होश के नाखुन लेंगे, पॉलिसी को पे नजरसानी करेंगे, और ऐन मुमकिन है कि अगर वो खुद दीगर ममालिक जो दोस्त ममालिक हैं उनकी जानिब रुजू करते हैं और ये गारंटी देते हैं कि उनकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ या किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इस्तेमाल नहीं होगी, तो मैं समझता हूं कि फिर शायद हालात कुछ बेहतर हो सकते हैं। लेकिन अब पाकिस्तान ने ये फैसला किया है कि इन दहशतगर्दी के मराकज़ का देरपा
اور فیصلہ کن خاتمہ ہی پاکستان کی قومی سلامتی کی ضرورت ہے اور اس خطے میں ترقی اور استحکام کی ضمانت۔ افغانستان کی سرزمین بدقسمتی سے صرف پاکستان نہیں بلکہ ہر ہمسایہ ملک کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ چند ہفتے قبل افغان شہری جو ہے وہ امریکہ میں واشنگٹن میں امریکی نیشنل گارڈ کے خلاف بھی حملے ملوث پائے گئے تھے۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال جب اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو یہی افغان جو پناہ گزین تھے وہ ایران کے اندر موساد اور اسرائیلی انٹیلیجنس کے لیے جاسوسی کر رہے تھے، جس کے نتیجے میں ایران نے بھی 15 لاکھ کے قریب افغانیوں کو پچھلے سال واپس روانہ کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب پھر حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ چینی جو انجینئرز تھے اور جو ورکر تھے تاجکستان میں، ان کے خلاف بھی افغانستان سے حملے کیے گئے۔ تو بات یہ ہے کہ پھر آپ نے دیکھا کہ روس کی وزارت خارجہ نے بھی ایک بڑی جامع رپورٹ شائع کی کہ تقریباً 20 سے 23 ہزار دہشت گرد افغانستان میں پوری عالمی دہشت گرد تنظیموں کے موجود ہیں، اور جو کہ افغان طالبان کے زیر سایہ پنپ رہے ہیں، پل رہے ہیں اور پوری دنیا میں دہشت گردی پھیلانے کا عزم رکھتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو تمام علاقائی ممالک ہیں، جو تمام ہمسایہ ممالک ہیں افغانستان کے، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کو سپورٹ کریں، اور صرف میں سمجھتا کہ افغانستان کے اوپر یہ واضح کیا جا سکے کہ دہشت گردی کی اور اس خطے میں ترقی اور استحکام کے راستے میں رکاوٹ بننے کی، بھارت کے پراکسی بننے کی اور اسرائیل اور سے فنڈنگ لے کے اس خطے کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی جو ان کی پالیسی ہے وہ کسی کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ دوسری بات میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ حسن اتفاق نہیں ہے کہ کل رات جب انہوں نے اتنے بڑے پیمانے پہ پاکستان کی سرحد کے اوپر حملہ کیا تو یہ ایک ایسے وقت میں کیا گیا جب مودی صاحب جو ہے وہ اسرائیل میں موجود تھے۔ یہود و ہنود کا گٹھ جوڑ نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے اسرائیل اور بھارت مل کر اس خطے کو بھی اور عالمی مفادات اور امن و سلامتی کو اور خصوصاً پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے افغان طالبان کو ایک پراکسی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ یہ جو ان کا منافقانہ رویہ ہے، 50 سال کے جو ہمارے احسانات ہیں، اس کا اس سے بہتر جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کی حقیقت سامنے نہیں آ سکتی کہ کس طرح سے انہوں نے ہمارے پہلو میں خنجر پچھلے کئی سال سے وہ گھونپ رہے تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے جو ایئر پار کے ذریعے سے اور زمینی افواج کے ذریعے سے میں سمجھتا ہوں اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا ضروری ہے، کیونکہ افغان سرزمین میں ان کی جو مسلح تنظیم افغانستان کے عوام اور ان کی سرزمین پر قابض ہے، جس کی کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہے، جس کی عوام میں کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی نمائندگی نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو دراصل افغان عوام کے حقوق اور آزادی اور ترقی خوشحالی کی جنگ ہے جو پاکستان ان کے لیے لڑ رہا ہے۔ تو بالکل ضروری ہے کہ افغان عوام جو ہیں بھرپور پاکستان کا ساتھ دیں تاکہ اس مسلح دہشت گرد تنظیم سے اس خطے کو اور سب سے بڑھ کے خود افغانستان کو بھی پاک کیا جا سکے، اور یہ خطہ اور پاکستان خصوصی طور پہ ہم اور ترقی کی منزلیں طے